अस्सलाम वालेकुम जी, मैं मिसेस लुबना शिकू हूँ। मैं होप अपली फाउंडेशन की प्रेसिडेंट और फाउंडर हूँ। 23 ईयर्स पहले ये एनजीओ शुरू की थी। अब ये माशाल्लाह सेकंड लार्जर एनजीओज ऑफ पाकिस्तान में आती है। रिसेंटली हमें पुलिस के जो आईजी पुलिस हैं उन्होंने हमें बुलाया था अपने ऑफिस में। काफ़ी एनजीओज और लोग भी आए हुए थे। वो बहुत अच्छा इनिशिएटिव उन्होंने शुरू किया है एंटी बेगरी के ऊपर, और डिसेबल्ड लोगों को जो बेगर्स हैं उनको एनेबल करना। और आई थिंक बहुत ही अच्छा ये काम है। मैं जब भी झुग्गियों के पास से गुजरती थी तो मैं सोचा करती थी कि यहाँ कौन लोग रहते हैं, और अगर मैं यहाँ पैदा हो जाती कैसे इनके घर हैं और हमारे घर कैसे हैं। मैं अक्सर सोचा करती थी। तो फिर मेरे अब्बू की भी बैकग्राउंड है। माई फादर वॉज सेक्रेटरी इन द सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट लॉन्ग टाइम बैक। वो उन्होंने एक बेगर्स होम बनाया था, उसका नाम रखा था काशाना। तो उस काशाना के अंदर भी बेगर्स रहा करते थे, लेकिन वो बड़ी बड़ी ऊंची उनकी दीवारें होती थी, बहुत ह्यूज घर था, वहाँ बेगर्स रहते थे। मैं भी जाती थी अपने अबू के साथ, लेकिन वो फिर वहाँ से भाग जाया करते थे दीवारें तो चलान के। तो खैर मेरा बैकग्राउंड है ये बेगर्स के बारे में, और जब भी मुझे कोई बेगर मिलता है तो मैं कहती हूँ बेटा काम करो, मत मांगो। खैर अल्लाह ताला ने पता नहीं मेरी दुआ कैसे सुनी और मैं आईजी पुलिस भाई के पास पहुँच गई। और वहाँ से आज हमने ये काम शुरू किया है। विद इन आई थिंक एक हफ़्ता हुआ है हमें इस लाइन के अंदर आते हुए। होप अपली फाउंडेशन के जितने भी इस वक्त प्रोग्राम्स हैं वो हम खोल रहे हैं इन बेगर्स को रिहेबिलिटेट करने के लिए। इंशाल्लाह ताला बेगर्स नहीं कहना चाहिए, हमारे ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स अपने हम वतन बहन भाइयों के लिए। और अल्लाह करे, मेरी दुआ है कि ये लोग भी एक आम अच्छी पुरखलूस सब बिजली पानी गैस के साथ एक अच्छे घराने की तरह अपनी ज़िंदगी शुरू कर सकें और इस बेगरी से और इस मुसीबतों से बाहर निकल सकें। मेरे ख्याल के मुताबिक जो बेगर्स हैं वो क्यों बेगिंग करते हैं, क्योंकि कईयों को तो खैर आदत होगी और वो हैबिचुअल हैं, लेकिन ज़्यादा को हाई इन्फ्लेशन की वजह से कुछ भी उनके पास नहीं है। जो इस वक्त मुझे पुलिस ने हमें होप अपली फाउंडेशन को 2 इस वक्त विलेजेस दिए जो डिफेंस के करीब हैं, क्योंकि हम लोग डिफेंस में ज़्यादा काम करते हैं। उनके पास जो हमारा काम इस वक्त शुरू होने लगा है वो चक 4 में हो रहा है, जो कि पुलिस बेदिया रोड के ऊपर पुलिस क्या जो एकेडमी के साथ वो जगह है, उसमें इस वक्त वहाँ पे लोग हैं जी 11 फैमिलीज़ हैं, 550 लोग हैं, 5 बच्चे डाल के 7 किसी के ख़ानदान वाले, किसी के 5। सबसे पहले तो हम उन लोगों को जो भूख लगा ने हम सबके साथ जोड़ी हुई है, हम उनको अपने हंगर रिलीफ प्रोग्राम में से होप अपली फाउंडेशन के 5,000 का राशन हर महीने देंगे इंशाल्लाह हर फैमिली को। दूसरे जो सबसे इम्पोर्टेंट है हमारा रीच टू अल्लाह प्रोग्राम है होप अपली फाउंडेशन का, जिसके अंदर उनकी हम सारी सफाई करा के उनके इलाके में इमीडिएटली वहाँ पे हम लोग नई झुग्गियाँ लगा के दे रहे हैं, जो कि माशाल्लाह काफ़ी बड़ी और अच्छे साइज़ की कुछ झुग्गी होगी जिसमें 11 लोग आराम से रह सकते हैं। उसके अलावा नंबर 3 पे हम उनके लिए रोज़गार का बंदोबस्त कर रहे हैं, जो हमारा आता है माइक्रो फाइनेंस के अंदर। होप अपली फाउंडेशन माइक्रो फाइनेंस के अंदर हम उनको रेहड़ियाँ लगवा के दे रहे हैं, फलों की, सब्जियों की। फिर हम उनकी एजुकेशन के ऊपर आ रहे हैं, उनके बच्चों की, जो कि हमारा फ्यूचर ऑफ पाकिस्तान है। उनमें हम उनको होप अपली फाउंडेशन के स्कूल एजुकेशन सिस्टम के अंदर टीचर्स रख के दे रहे हैं, कुरान के भी और एलिमेंट्री एजुकेशन के भी, जो वहीं जाके उनको पढ़ाएंगे। और लास्ट बट नॉट लीस्ट जो हम उनके साथ कर रहे हैं वो ये कि उनको हम लोग मॉरली ग्रोथ के लिए उनके अंदर जाके हमारी टीम्स जाएंगी और उनको अपग्रेड करेंगी, उनके मोरल्स को अपग्रेड करेंगी कि वो मांगना बंद कर दें। और आखिरी हम उनके जो हेल्थ है, जो कि मोस्ट इम्पॉर्टेंट पार्ट है, उसके लिए जो हमारी मेडिकल हमारा डिपार्टमेंट है होप अपली फाउंडेशन का मेडिकल, उसमें से हम जाके वहाँ पे महीने में 1 दफ़ा कैंप लगाएंगे। तो इन कट शॉर्ट हम उनको हर तरफ से काबू करेंगे इंशाल्लाह, और उनको साइकिल्स भी लेके देंगे ताकि वो अपने एक ही बंदे को वहाँ का हेड बनाएंगे, और एक पूरी उनकी एक सोसाइटी होगी जिसके अंडर वो काम करेंगे इंशाल्लाह। हम लोग कल से ये काम शुरू कर रहे हैं, लेकिन इससे पहले मैं बताना चाहती हूँ कि एक ख़ानदान जो हमें कोई कितने साल पहले बीबी मैं इंट्रोड्यूस कराती हूँ, ये मिसेस सिप्तैन शाह हैं, सैयद हैं ये लोग, और ये इन्होंने बहुत साल पहले हमें फ़ोन किया जब ये वर्ज पे थे बिल्कुल बेगरी के, इनफैक्ट बेगरी करने वाले थे, बस बिल्कुल दरवाजे खुले हुए थे क्योंकि इनके पास कुछ भी नहीं रह गया था। इनके हस्बैंड जो थे वो 60 ईयर्स ओल्ड थे और वो उनकी आईसाइट कमज़ोर हो गई थी, और ये उनकी वाइफ हैं जो कि 3 बच्चे लेके एक छोटे से घर में मुल्तान में के सरगोदा में रह रहे थे। और इनकी हमें कॉल आई और वो रोने लग पड़े सिप्तैन भाई, उन्होंने कहा कि मुझे बचा लें सड़कों पे आने से, यही उनका जुमला था।
میرے بچوں کو پڑھا لیں اور مجھے بچا لیں. تو اللہ کی مدد سے اور اللہ کی مہربانی سے ہم نے ان کے ساتھ کیا کیا یہ خود زبان سے بتائیں گی. ہم اپنا ایکسپیرینس خود ہم سے شیئر کرے گی. جی بتائیں آپ سب کیا کیا وہ پپلی فاؤنڈیشن نے؟ سب سے پہلے تو بہت شکریہ. بات یہ ہے کہ جب ہم لوگ اس حالت میں چلے گئے تھے کہ میرے بچوں کے پاس مطلب میں یہ سوچ رہی تھی کہ میں اپنے جسم کا کوئی حصہ بیچ دوں یا میں مطلب کچھ ایسا کر لوں کہ میرے بچے پڑھ جائیں یا میرے بچے کو کھانا مل جائے. ہم لوگ 2-3 دن فاقوں پہ آ گئے تھے حتیٰ کہ میرے بچوں کے پاؤں میں جوتے تک نہیں تھے. پھر اللہ نے ہمیں وسیلہ دکھایا اور اس وسیلے کے ذریعے ہم یہاں پہنچے. ہمیں کرایہ بھیجا گیا, ہمیں رہائش کا انتظام کر کے دیا گیا. باعزت میرے میاں کو نوکری دی, ان کو موٹر سائیکل لے کے دیا گیا اور ایک باعزت طریقے سے ہم میاں بیوی ایک ہوپ اپلفٹ فاؤنڈیشن کے ذریعے کام کرنے لگے. اور شام کو صبح دوپہر میرے بچوں کو کھانا مل گیا, میرے بچوں کو کپڑے ملے. جب میرے بچے یہاں ہوپ اپلفٹ فاؤنڈیشن میں آئے تھے, اللہ اور اس کا رسول گواہ ہے کہ ان کے پاؤں میں جوتے بھی نہیں تھے. ہم اس کنڈیشن میں تھے, ہمیں کوئی آسرا نظر نہیں آ رہا تھا, لیکن ہوپ اپلفٹ فاؤنڈیشن نے میرے بچوں کو آج ماشاءاللہ وہ ڈاکٹر بن رہے ہیں. آج تک مجھے بچوں کی ایک پینسل بھی نہیں لینی پڑی. میں ہوپ اپلفٹ فاؤنڈیشن کا جتنا بھی شکریہ ادا کروں گا, آج میں ایک باعزت زندگی گزاری ہوں, میرے بچے ایک باعزت زندگی گزاری. ورنہ میں سڑکوں پہ ہوتی یا بھیک مانگ رہی ہوتی یا پتہ نہیں میرے بچے کہاں چلے گئے ہوتے, نشوں میں پڑ گئے ہوتے, سڑکوں پہ پڑے ہوتے. لیکن ہوپ اپلفٹ فاؤنڈیشن کا بہت شکریہ کہ انہوں نے ہمیں باعزت طریقے سے روزگار دیا اور آج ہم ایک عزت اور مکان, اور یہ نہیں کہ ہمیں چھوڑ دیا, میرے بچوں کو ایک مکان لے کے دیا, چھت لے کے دی کہ مجھے کرایہ بھی نہ دینا پڑے. اور میں باعزت طریقے سے اپنے بچوں کو اس چھت میں لے کے بیٹھی ہوں. اور آگے بھی ہوپ اپلفٹ فاؤنڈیشن میرے بچوں کے روزگار کے بارے میں سوچ رہا ہے, ان کی جابس کے بارے میں سوچ رہا ہے. تو میں ہوپ اپلفٹ فاؤنڈیشن کا جتنا بھی شکریہ کروں وہ کام میں. آج میں ایک عزت سے زندگی گزاری ہوں. میرا راشن ملتا ہے مجھے منتھلی, مجھے پیسے ملتے ہیں منتھلی اور معزت کے ساتھ, مجھے دوائیوں تک کے پیسے ملتے ہیں. اور میں آج ایک باعزت طریقے سے ہوپ اپلفٹ فاؤنڈیشن کے ذریعے زندگی بسر کروں. چھوٹی سی سٹوری یہ انہوں نے آپ کو اپنے لفظوں میں بتائی. ہم یہی ہر بیگرز کے ساتھ کرنا چاہتے ہیں, ان کی فیملیوں کو اٹھانا چاہتے ہیں. اور یہ جو پولیس کا آئی جی بھائی کا اور پولیس نے یہ جو انیشیٹو لیا ہے, اٹس اے بیوٹیفل انیشیٹو. ہوپ اپلفٹ فاؤنڈیشن پوری فورس اور پوری انرجی کے ساتھ یہ کام کرے گا, دل کے ساتھ, اور انشاءاللہ ہم لوگوں کی مدد کریں گے. ایک بہت اچھی سینگ ہے کہ کسی نے کہا کہ آپ, ایک آدمی تھا وہ ہر روز جاتا تھا اور سی کے اوپر جو فش ہوتی تھی اسٹار فش, ان کو واپس پھینکتا تھا. لوگوں نے کہا تم کتنے اسٹار فش کی زندگی بچا لو گے. وہ ہر روز یہ کرتا تھا. اور ایک دن اس کے دوستوں نے اس کا بہت مذاق اڑایا, تو اس نے پھر چیخ کے کہا کہ مجھے اتنوں کی تو بچا لینے دو جتنے کی میں بچا سکتا ہوں. تو بات ساری یہ ہے کہ ہم پوری دنیا کو اور پورے پاکستان کو تو ٹھیک کر نہیں سکتے, لیکن جتنی بھی ایک ہوپ اپلفٹ فاؤنڈیشن چھوٹی سی این جی او جتنی مدد کر سکے گا پولیس ڈپارٹمنٹ کی اور ان لوگوں کی, ہم دل سے کریں گے. اور آج ماشاءاللہ جس سٹیج پہ یہ فیملی کھڑی ہے, یہ ان کے دونوں بیٹی جو ہے وہ ان کی ڈاکٹر بن رہی ہے. بیٹے ان کا ابھی ایک بیٹا اے سی سے کرنے جا رہا ہے, دوسرا بیٹا فوٹوگرافی کا کورس کر رہا ہے. اور ہماری پوری نظر ان کی فیملی کے اوپر ہے. ہم نے ان کو گروی کا گھر لے کے دیا تاکہ ان کو کرایہ نہ دینا پڑے. ان کے جو میاں سبطین شاہ تھے وہ بعد میں کینسر ہو گیا, ان کا ہم نے علاج بھی کرایا لیکن وہ نہیں بچ سکے. لیکن آخری دن جس دن وہ ڈاکٹرز آفس میں عمران خان کے ہاسپٹل میں تھے, ان کے چونکہ انہوں نے میرا نام ہمارے این جی او کا نام دیا ہوا تھا, تو ان کا لاسٹ جو مجھے فون آیا انہوں نے کیا کہا کہ میرا مرنا بہت آسان ہے کیونکہ مجھے پتہ ہے کہ آپ لوگ میرے بچوں کو ہوپ اپلفٹ فاؤنڈیشن اور میری بیوی کو سنبھال لے گا. تو کہنے کی بات یہ ہے کہ آج ان کے جو آنسو ہیں وہ ان کے آنسو اللہ تعالیٰ بھی دیکھ رہا ہے اور ہم بھی سن رہے ہیں کہ یہ صرف ہم نے حق ادا نہیں کیا اس بات کا جو ان کے ساتھ ہم نے وعدہ کیا تھا, لیکن ان ریالٹی ہم ان کو آخری دم تک ان کے ساتھ چلیں گے. ان کے بچوں کا فیوچر, ابھی ان کا جگر خراب ہے, ان کا علاج, مطلب یہ کہ آپ سوچیں یہ ایک فیملی نہیں ہے, ہمارے ساتھ بہت سی فیملیز ایسے اٹیچڈ ہیں. تھینک یو ویری مچ.